दोस्तों, बिग सोचो में खुश आमदीद। एक दौर था जब जंगें तलवारों से लड़ी जाती थीं, लेकिन फिर बंदूक की ईजाद हमें तलवारबाजी से गन फाइट पर ले आई। बंदूक और बारूद की ईजाद से हमारी खूबसूरत नीली ज़मीन एक मैदान जंग बनकर रह गई, जहां किसी भी वक्त किसी को भी सिर्फ एक गोली से ख़त्म किया जा सकता था। अगर 20वीं सदी के दौरान लड़ी गई जंगों की बात की जाए तो दोस्तों, सिर्फ इस टाइम फ्रेम के दौरान 100 मिलियन 10 करोड़ से ज़ायद लोग अपनी जानें गंवा बैठे। आज के इस दौर में हम आपको बनी नौह इंसान की इसी फजूल ईजाद और इसकी तबाहकारियों के बारे में बताएंगे, जिसको ईजाद करने वाले खुद इस पर शर्मिंदा रहे। मुझे दुख है कि दुनिया भर में मारे जाने वाले लोगों की मौत की जिम्मेदारी मेरे सर पर भी आती है, लेकिन दर हकीकत ये मैं नहीं बल्कि दूसरे मुल्कों की पॉलिसीज़ हैं जो बेगुनाहों के कत्ल की जिम्मेदार हैं। ये वो अल्फाज थे जो मिखाइल क्लेशनकोफ ने अपने ख़त में लिखे। दोस्तों, मिखाइल क्लेशनकोफ वो शख्स हैं जिन्होंने दूसरी जंग अजीम के दौरान एक बंदूक का डिज़ाइन तैयार किया था, जिसे उन्होंने अपने नाम पर क्लेशनकोफ का नाम दिया। इसे उर्फ़ आम में AK-47 भी कहते हैं। शुरू में इसे सिर्फ रूसी फौज इस्तेमाल करती थी, लेकिन इसे शोहरत दवाम वियतनाम की जंग में मिली। इसी क्लेशनकोफ की मदद से गोरिल्ला फाइटर्स ने अंकल साम का भुरकस निकाल दिया था। दोस्तों, रूस की ये ईजाद सोवियत अफगान जंग के दौरान रूस ही के खिलाफ भरपूर इस्तेमाल हुई। इस वक्त दुनिया में 10 करोड़ से ज़ायद क्लेशनकोफ्स ज़ेर इस्तेमाल हैं। 106 ममालिक की फ़ौजें इसे इस्तेमाल करती हैं, और तो और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले हथियार के तौर पर क्लेशनकोफ गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का हिस्सा भी है। क्लेशनकोफ दुनिया में सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली सब मशीन गन है, लेकिन इसके मौजिद मिखाइल क्लेशनकोफ सारी ज़िंदगी एक मिडिल क्लास आदमी ही रहे, क्योंकि सोवियत रूस में हर शख्स रियासत का मुलाजिम था और सबके हुनर की एक जैसी कीमत थी। क्लेशनकोफ की ख़ास बात यह है कि इसे साफ़ करने की ज़रूरत बहुत कम पड़ती है, और अगर साफ़ करना हो तो सिर्फ 1 मिनट में ऐसा किया जा सकता है। इसे खोलना और जोड़ना बहुत आसान है, इसलिए ये मुमकिन है। क्लेशनकोफ की शोहरत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि अफ्रीकी मुल्क बोरिकीना फासो के झंडे पर 1997 तक क्लेशनकोफ की तस्वीर बनी रही, जबकि कुछ अफ्रीकी ममालिक इस हथियार से इतनी मोहब्बत करते हैं कि बच्चों को प्यार से कलाश भी कहा जाता है। लेकिन इसके मौजिद जिसने इस कातिल हथियार की ईजाद की थी, वो सारी ज़िंदगी अपनी की गई ईजाद पर गमज़दा रहे। 23 दिसंबर 2013 को 94 बरस की उम्र में 94 ईयर्स की एज में मिखाइल क्लेशनकोफ का इंतकाल हुआ, लेकिन मरने से पहले वो अपनी ईजाद की तबाहकारियाँ और अरूज अपनी आंखों से देख चुके थे और गमज़दा थे। अपनी मौत से कुछ अरसा पहले उन्होंने रूस के ऑर्थोडॉक्स चर्च को एक ख़त लिखा। इस ख़त में उन्होंने लिखा कि माई स्पिरिचुअल पेन इज़ अनबियरेबल। मेरे दिमाग में हर वक्त एक ही सवाल गूंजता रहता है कि अगर मेरी ईजाद ने यानी राइफ़ल ने लोगों की जान ले ली तो क्या इन सब की मौत का ज़िम्मेदार मैं हूँ? मैं जितनी देर ज़िंदा रहूँगा ये सवाल मेरे दिमाग में उतना ही ज़्यादा घूमता रहेगा। मुझे दुख है कि दुनिया भर में मारे जाने वाले लोगों की मौत की ज़िम्मेदारी मेरे सर पर है, लेकिन दर हकीकत ये मैं नहीं बल्कि दूसरे मुल्कों की पॉलिसीज़ हैं जो बेगुनाहों के कत्ल की ज़िम्मेदार हैं। ये वो ख़त था दोस्तों जो अपनी मौत से कबल उन्होंने हालते गम में लिखा, और फिर अपने इसी गम और शर्मिंदगी के साथ 23 दिसंबर 2013 को दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन उनकी ईजाद क्लेशनकोफ ने अपनी तबाहकारियाँ जारी रखीं, जिसे शायद रोकना अब बहुत मुश्किल है। दोस्तों, आज के दौर में बंदूक की हर जगह फराहमी और तेज़ रफ्तार फायरिंग ने दुनिया को मैदान जंग में तब्दील कर दिया है। यहाँ हर रोज़ कई इंसान अपनी जान गंवा बैठते हैं। माय क्यूरियस फेलोज, ज़रा सोचें, अगर अचानक आपके चारों तरफ फायरिंग शुरू हो जाए और आपके पास अपने दिफा के लिए कुछ ना हो तो आप क्या करेंगे? ये एक ऐसी ख़तरनाक सूरत हाल है जिसका हमें दौर हाज़िर में किसी भी वक्त सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, यहाँ आपको एक और दिलचस्प बात बताते हैं कि दुनिया के सबसे बड़े अवार्ड नोबेल प्राइज़ के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। क्या आप जानते हैं कि ये अवार्ड भी एक ऐसे ही गिल्ट, एक ऐसी ही शर्मिंदगी को कम करने के लिए मुतारिफ़ करवाया गया था। अल्फ्रेड नोबेल, जिनके नाम पर यह अवार्ड दिया जाता है, उन्हें मर्चेंट ऑफ डेथ यानी मौत का सौदागर कहा जाता था। उन्होंने डायनामाइट यानी बारूद की ईजाद की थी। उन्होंने ऐसा धमाका खेज़ मवाद ईजाद किया जिससे पहले से कहीं ज़्यादा तेज़ी से लोगों को मौत के घाट उतारा जा सकता है।
قصہ کچھ یوں ہے کہ الفریڈ نوبل نے 1866 میں 1866 میں دنیا کا سب سے خطرناک بارود ڈائنامائٹ ایجاد کیا۔ 1888 میں 1888 میں ان کا بھائی لوڈوگ نوبل ہلاک ہو گیا، لیکن کئی اخبارات نے لوڈوگ کے بجائے الفریڈ نوبل کی موت کی خبر شائع کر دی۔ ایک فرینچ نیوز پیپر نے لکھا موت کا سوداگر مر چکا ہے، اور آگے لکھا کہ ڈاکٹر الفریڈ نوبل جو پہلے سے کہیں زیادہ تیزی سے لوگوں کو مارنے کے طریقے ایجاد کر کے امیر بنا، وہ خود کل مر گیا۔ الفریڈ نوبل نے جب اخبار کی یہ تحریر پڑھی تو وہ بہت پریشان ہوئے یہ جان کر کہ ان کی موت کے بعد انہیں موت کے سوداگر کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ اس واقعے کے بعد وہ بہت پریشان اور اس ایجاد پر شرمندہ بھی ہوئے۔ اسی شرمندگی کو کم کرنے کے لیے انہوں نے 27 نومبر 1895 کو پیرس کے سویڈش نارویجن کلب میں اپنی آخری وصیت لکھی۔ اپنی وصیت میں نوبل نے ہدایت کی کہ ان کی وسیع دولت کا بڑا حصہ ایک فنڈ میں رکھا جائے، جس کو سالانہ انعامات کی شکل میں ان لوگوں میں تقسیم کیا جائے جنہوں نے پچھلے سالوں کے دوران بنی نوع انسان کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچایا ہو۔ اگرچہ اپنی اس وصیت میں نوبل نے اپنے انعامات کی تخلیق کی کوئی عمومی وجہ پیش نہیں کی، لیکن یہی خیال کیا جاتا ہے کہ انہوں نے جنگ میں اپنی ایجادات کے بڑھتے ہوئے مہلک استعمال اور بڑی تعداد میں جانی نقصان پر شرمندگی کے باعث ایسا کیا۔ ان کی موت کے 5 سال بعد 1901 میں پہلا نوبل انعام دیا گیا، اور تب سے اب تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ دوستو، الفریڈ نوبل تو دنیا سے چلے گئے، بارود کی ایجاد سے کمائی گئی دولت کا بڑا حصہ بھی وہ نوبل پیس پرائز کے لیے وقف کر گئے، لیکن یہ سب بھی دنیا کو بارود کے نتیجے میں ہونے والی تباہی سے نہیں بچا سکا۔ ان کی اسی ایجاد نے آنے والی صدی میں دنیا بھر میں تباہی مچا رکھی تھی۔ یہاں دوستو ہم بات کر رہے ہیں تاریخ کی سب سے بڑی جنگوں کی۔ یہ جنگیں ایسی ہیں جنہیں کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، یعنی فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار۔ دوستو، دوسری جنگ عظیم انسان کی تاریخ میں لڑی جانے والی اب تک کی سب سے خوفناک مسلح جنگ تھی۔ صرف اس جنگ کے دوران 70 سے 85 ملین کے قریب، 7 سے 8.5 کروڑ کے قریب لوگ مارے گئے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ دوسری جنگ عظیم میں فوجیوں کے مقابلے میں 2 گنا سے زیادہ عام شہری مارے گئے تھے۔ موجودہ اعداد و شمار کے مطابق فوجی اموات 2 کروڑ 10 لاکھ اور 2 کروڑ 55 لاکھ کے درمیان ہیں، جبکہ اس کے مقابلے میں عام شہریوں کی ہلاکتیں 3 کروڑ سے زائد بنتی ہیں۔ اور پھر اس جنگ کے نتیجے میں دنیا بھر میں پیدا ہونے والے قحط اور بیماریوں کی وجہ سے 2 کروڑ سے 3 کروڑ کے درمیان لوگ مارے گئے۔ اس جنگ میں سب سے زیادہ جانی نقصان سوویت یونین کا ہوا، یہاں 2 کروڑ سے 2.5 کروڑ کے قریب لوگ مارے گئے۔ یہ اعداد و شمار صرف دوسری جنگ عظیم کے ہیں دوستو، لیکن اگر پوری 20ویں صدی کو 20th سینچری کو دیکھا جائے تو 1900 سے لے کر 1990 تک 1990 کے دوران 4 کروڑ 30 لاکھ صرف وہ فوجی ہیں جو جنگوں میں جان گنوا بیٹھے، اور اسی عرصے کے دوران 6 کروڑ سے زائد شہری بھی مارے گئے۔ اتنی بڑی تعداد میں ہونے والی یہ ہلاکتیں دوستو بلا شبہ ایسی ہی ایجادات کا نتیجہ تھیں۔ یہ ایسے اعداد و شمار ہیں جن سے اس امکان کو نظر انداز کرنا بہت مشکل ہے کہ بارود اور بندوق ہی انسانی تاریخ کی سب سے فضول ترین ایجادات ہیں۔ ذرا سوچئے دوستو، اگر یہ بندوق یا بارود ایجاد ہی نہ ہوا ہوتا، انسانیت نے اسے رائج ہی نہ کیا ہوتا، تو ہو سکتا ہے کہ دنیا بہت پرسکون ہوتی، یا عالمی جنگوں میں اتنا بڑا جانی نقصان نہ ہوتا اور نہ روزانہ لوگ راہ چلتے فائرنگ سے مارے جاتے۔ 1968 اور 2011 کے درمیان صرف امریکہ میں دوستو فائر آرم سے تقریباً 14 لاکھ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ہر روز امریکہ میں اوسطاً 360 افراد کو قتل، غیر ارادی طور پر فائرنگ اور پولیس کی مداخلت میں گولی مار دی جاتی ہے، جبکہ صرف امریکہ میں ہر سال 1,15,000 افراد کو فائرنگ کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ دوستو، آپ بتائیں دنیا کو ان قاتل ہتھیاروں سے کیسے پاک کیا جا سکتا ہے؟ کیسے قیمتی جانوں کے زیاں کو روکا جا سکتا ہے؟ آپ یہ بھی کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ فضول ایجاد کوئی اور ہے؟ اپنی قیمتی رائے ضرور لکھیں، ہم آپ کے کامنٹس پڑھتے ہیں۔